अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, खुश रहें, आबाद रहें और मुझे अपनी दुआ में याद रखें। आज की मेरी स्पेशल वीडियो है प्यारी प्यारी बेटियों, प्यारी प्यारी बहनों के नाम। प्यारी सी बेटियां, प्यारी सी बहनें होती हैं प्यारी सी गुड़िया की मानी। तो इनकी रखे करें खुशियों का ख्याल और इन्हें हमेशा खुश रखा करें, इनका बहुत सारा ख्याल रखा करें। मेरे प्यारे भाइयों से और जो मेरे अंकल्स हैं उनसे स्पेशल गुजारिश है कि प्लीज़ खुदारा अपनी बेटियों की कदर कीजिए, अपनी बेटियों को खुशियाँ दीजिए, अपनी बेटियों का ख्याल कीजिए। और प्यारे भाइयों से गुजारिश है कि अपनी बहनों का ख्याल कीजिए। बहनों जैसा प्यारा साथी कोई नहीं होता। बहनें ही होती हैं जो आपके लिए दुआएं करती हैं, बहनें ही होती हैं जो बाबा की फिक्र करती हैं और बहनें ही होती हैं जो भाइयों के लिए दुआएं करती हैं। सो प्लीज़ बहनों का ख्याल कीजिए, बहनों की कदर कीजिए, अपनी मिसेस की कदर कीजिए, क्योंकि ये बेटियां, ये बहनें, ये बहुत प्यारी होती हैं, ये बहुत प्यारा सा रिलेशन होता है। खुदारा इसकी कदर कीजिए। स्पेशल उन बाबा के लिए मेरा ये मैसेज है कि आपकी जब घर में बेटी पैदा होती है तो ये अल्लाह की रहमत होती है। तो बेटी की पैदाइश पे गमज़दा ना हुआ करें, बेटी की पैदाइश बेटे की पैदाइश से बढ़कर खुशी मनाया करें, क्योंकि बेटी अल्लाह की रहमत है और एक बेटी घर में 7 नेमतें लेके आती है। ये तो अल्लाह पाक का भी फरमान है कि जब बेटी पैदा होती है तो उस बाप की जिम्मेदारी, उस बाप की रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं खुद अपने जिम्मे लेता हूँ। और जब मैं किसी को बेटा अता करता हूँ तो उसे कहता हूँ कि अब बेटा ही तेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा। तो एक खुशकिस्मत इंसान को और क्या चाहिए जब उसके तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटीज अल्लाह पाक अपने जिम्मे खुद ले लेता है। तो ये सब किसकी मानिद होता है? बेटियों की मानिद होता है। बेटियों की पैदाइश पे बहुत ज़्यादा खुशियाँ मनाया करें और बेटियों का बहुत सारा ख्याल किया करें, बेटियों के नसीब के लिए अच्छी दुआ किया करें। जब बेटियां बड़ी हो जाती हैं तो उनको हंसने दिया करें, खेलने दिया करें, क्योंकि नहीं पता कि आने वाला वक्त, आने वाला टाइम उनके नसीब कैसा हो। अल्लाह पाक हर बेटी का नसीब अच्छा करे, लेकिन आने वाला वक्त किसने नहीं देखा कि कैसा है। आने वाले वक्त में बेटियों का नसीब किस तरह का हो, उनकी खुशियाँ सारी रौंद पड़ जाएं। तो इसलिए बेहतर है कि जिस वक्त में वो ऊंचा बोलती हैं, हंसती हैं, खिलती हैं, मुस्कुराती हैं, तो उनको हंसने दिया करें, बोलने दिया करें, जो वो कहना चाहती हैं कहने दिया करें। क्योंकि ये प्यारी सी बेटियाँ, प्यारी सी बहनें और ये सब होती हैं गुड़िया की मानिद। सो गुड़िया की तरह खूबसूरत होती हैं, इनकी छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं, कांच की मानिद होती हैं, छोटी छोटी बात पे रोने लगती हैं और छोटी छोटी खुशियों पे मुस्कुराने लगती हैं। बहुत ही प्यारा रिलेशन होता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब आप घर में कोई चीज़ लेके आते हैं, ख़ास तौर पे बाबा जान, तो अब सबसे पहले अपनी बेटी को दिया करो। इससे आपके रिस्क में इजाफा होता है और अल्लाह पाक खुश होता है। बेटी खुश तो अल्लाह पाक खुश। सो जब बेटी बड़ी हो जाती है तो उसको बहुत सारी खुशियाँ दिया करें, क्योंकि एक बेटी ही होती है जो बाबा का ख्याल रखती है, भाइयों के लिए दुआएं करती है और भाइयों का मान होती है। भाई किसी की नज़र में हीरो हो ना हो, लेकिन बहनों की नज़र में भाई उनका हीरो ही होते हैं। सो एक भाई को और बढ़ के क्या चाहिए कि वो अपनी बहन के लिए हीरो है। बहन पूरी दुनिया में किसी को अपना हीरो नहीं मानती, लेकिन अपने भाई को अपना हीरो मानती है। तो ये बहन ही है जिसका बेहद प्यार होता है अपने भाइयों के लिए और अपने बाबा के लिए। तो रिक्वेस्ट है कि अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को फूलों की मानिद, गुड़िया की मानिद खुश रखा करें, इनका ख्याल रखा करें। नेक्स्ट आ जाता है कि जब आप लोग चाहते हैं कि आपकी बेटी और आपकी बहन जो है वो उसका नसीब अच्छा हो, उसके ससुराल में उससे रिस्पेक्ट मिले, उसे खुशियाँ मिले, उसका ख्याल किया जाए, तो इसके बदले क्या किया करें कि आप भी दूसरों की बेटियों को अपनी बेटी समझा करें और दूसरों की बेटियों को उसी तरह खुशी देने की कोशिश किया करें जिस तरह आप अपनी बेटियों से और अपनी बेटियों के नसीब से तवक्को रखते हैं। तो अगर आप अपनी बेटी का नसीब अच्छा चाहते हैं तो अब दूसरों की बेटियों के नसीब अच्छे करें। दूसरों की बेटियां जब ब्याह के अपने घरों में आती हैं तो उनको बेटी समझा करो, ना कि बहू का रूप दिया करो। बेटी समझोगे तो यकीन मानिए कि वो भी आप लोगों को माँ बाप का जो है वो दर्जा देती है और बिल्कुल अपने पेरेंट्स की तरह आपसे प्यार करती है, क्योंकि वो बेटी जो आप लोगों की खातिर सब कुछ छोड़ के आती है, अपने भाई, अपने बाबा, अपनी मम्मा, सब कुछ छोड़ के आती है, तो वो जस्ट आप लोगों के लिए सेक्रीफाइस करती है, अपनी पूरी लाइफ आप लोगों को देती है। तो खुदारा उसकी कदर किया
کریں، اس کی خوشیوں کا خیال رکھا کریں، تو یقین مانیں انشاءاللہ آپ کی بیٹی، آپ کی بہن اسی طرح خوش رہے گی جس طرح آپ اپنی بیٹی کا جو ہے مقدر چاہتے ہیں، نصیب چاہتے ہیں، اگر آپ اپنی بہو کا، اپنی مسز کا خیال رکھیں گے۔ سو کہتے ہیں ایکشن از دا ریئیکشن، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، ایز یو سو شیل یو ریپ۔ سو اچھا کریں اور اچھا پائیں، ہمیشہ بیٹیوں کے نصیب کے بارے میں ڈرا کریں، بیٹیوں اور بہنوں کی عزت کیا کریں، جیسا ایک بھائی اور ایک بابا چاہتے ہیں کہ اس کی بیٹی کی عزت کا خیال کیا جائے، اس کی طرف کوئی غیر مرد نگاہ نہ اٹھا کے دیکھے۔ تو خدارہ ریکویسٹ ہے میری ان بیٹیوں کے باپ سے اور بھائیوں سے کہ آپ بھی باہر کی جو لڑکیاں ہیں، دوسروں کی بیٹیاں ہیں، بہنیں ہیں، ان کو بھی عزت کی نگاہ سے دیکھا کریں، انہیں عزت دیا کریں۔ یہ مت سوچا کریں کہ جسٹ ہمارے گھر میں بہن بیٹی ہے تو بس یہ ہماری ہے، باقی کی بہن بیٹیاں بھی ہیں، ان کی بھی عزت ہے، ان کی بھی عزت کا خیال کیا کریں، تاکہ اللہ پاک آپ کی بیٹیوں کے نصیب بھی اچھے کرے اور ان کو بھی بہت ساری خوشیاں دے۔ سو ایٹ دی اینڈ آف دس ویڈیو میری اسپیشل جو ریکویسٹ ہے، ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتی ہوں ان بیٹیوں سے، ان بہنوں سے کہ خدا را اپنے اوپر ترس کھائیں۔ میری پہلی دعا یہ ہے کہ اللہ پاک آپ لوگوں کے نصیب اچھے کرے اور سب سے بڑھ کے جو ہے وہ آپ کی عزت کی حفاظت کرے، کیونکہ رسپیکٹ سے بڑھ کے کچھ نہیں ہوتا ہے۔ آپ لوگ یہ چیز ذہن میں رکھ لیں کہ عزت ایک دفعہ آپ کی چلی گئی تو پھر کبھی واپس نہیں آتی ہے۔ کبھی کسی کے بہکاوے میں آ کے اپنی عزت کو خراب مت کیجیے، اپنی بابا کی شان اور اپنے بھائیوں کی شان کو مت خراب کیجیے، بڑے فخر سے انہیں جینے دیں اور ان کی عزت کا خیال رکھیں، نگاہیں نیچی کر کے چلا کریں اور دل میں اور ذہن میں اس طرح کے غلط خیالات اور وسوسے مت پیدا کیا کریں۔ آپ بیٹی ہیں، اللہ پاک کا انمول تحفہ ہے، اللہ پاک کی طرف سے رحمت ہے، خود کو پاکیزہ رکھیں اور پاک دامن رہیں۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ ایک تو اللہ پاک خوش ہوتا ہے اور آفٹر دا میرج آپ کی جو میرج لائف ہے وہ الحمدللہ سے اچھی گزرتی ہے، اور اپنے بابا کا فخر سے سر بلند کیا کریں۔ آپ کو ایک پیاری سی بات بتاؤں جو کہ ایک تلخ حقیقت بھی ہے لیکن آپ کے لیے ایک لیسن بھی ہے، وہ یہ ہے کہ آج کل کے جو لوگ ہیں وہ ہم ہی ہیں، اور میں دوسروں کو بلیم نہیں کرتی، یہ معاشرہ ہے، ان میں ہم سب شامل ہیں۔ آج کل کے لوگ اپنا مطلب نکالنے کے لیے، آپ کی عزت خراب کرنے کے لیے آپ کو شہزادی تک کا لقب دیتے ہیں، تو ان کی میٹھی باتوں میں مت آیا کرو۔ سب سے پہلے یہ دیکھا کرو کہ آپ کے ساتھ سنسیئر آپ کے بابا ہیں، آپ کے بھائی ہیں۔ جو لوگ آپ کو شہزادی کا لقب دے کے آپ کی عزت خراب کرنے پہ تلے ہیں، کائنڈلی ان کی باتوں میں نہ آئیں، ان کو ٹھکرائیں اور اپنے بابا کی عزت کا خیال رکھیں۔ بابا کو مان سے جینے دیں، بابا کو اپنی بیٹیوں پہ بہت مان ہوتا ہے، بھائیوں کو مان سے جینے دیں تاکہ بھائی باہر نکلے تو بڑے فخر سے نکلے کہ ہماری بہن الحمدللہ نیک ہے، پاک ہے، صاف ہے اور اپنے گھر میں اس کی عزت محفوظ ہے۔ ایک دفعہ عزت چلی جائے تو پھر یہ دنیا ترس نہیں کھاتی ہے۔ تو پیاری بہن، پیاری بیٹی، اس چیز کا خاص خیال رکھا کریں، گڑیا کی طرح خوبصورت سا رہا کریں، گڑیا کی طرح چمکتی دھمکتی رہا کریں۔ ٹھیک ہے، آپ لوگ اچھے اور خوش رہیں، اور ہوپ سو کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی اور میری کہی گئی باتیں آپ کی سمجھ میں بھی آئی ہوں گی، اور امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ ان کو فالو کریں گے جو آپ کی لائف کو اچھا بنا دیں گی۔ خاص طور پہ بیٹیوں اور بہنوں کی جو پرابلمز آج کل چل رہی ہیں وہ ختم ہوں گی اگر آپ میری ان باتوں کو فالو کریں گے۔ میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک کریں، اور اس طرح کی پیاری پیاری باتیں جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ایسی پیاری پیاری باتیں نہ صرف ان پہ عمل خود کیا کریں بلکہ دوسروں سے بھی شیئر کیا کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔